नाज़रीन किराम, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म 9 बज चुके हैं और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुल चुके हैं। इमरान खान का पहला केस ही समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा यहाँ पे पहुँचना शुरू हो गए, वकला टीम पहुँचना शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर कारकुनान और पार्लियामेंटेरियंस भी यहाँ पे पहुँचना शुरू हो चुके हैं। और अब सुहेल खान अफरीदी के बारे में भी यहाँ पे उनका सिक्योरिटी स्टाफ जो है वो पहुँच चुका है और इमरान खान के हवाले से जेल से सुप्रीम कोर्ट में तलब किया जा सकता है। आज का दिन हम सुबह से आपको बता रहे थे, पिछले 4 दिनों से हम बता रहे थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कोई बड़ा हुक्म भी जारी कर सकती है, स्पेशली उनके सेहत को लेकर। और इस वक्त इमरान खान की तशवीशनाक जो उनकी रिपोर्ट कल जमा करवाई गई है, उसके पेश नज़र यहाँ पे सूरत हाल जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो टेंस क्रिएट हुई है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आज बहुत बड़ा हुक्म जारी करेगा। मुमकिन तौर पर पहली खबर तो ये है हमारे पास थी कि इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये यहाँ पे तलब करेगी और हैवी सिक्योरिटी के जायज़े भी लिए गए हैं और बाहर सिक्योरिटी के भरपूर इंतजामात भी किए गए हैं। बहुत बड़ी तादाद में सिक्योरिटी यहाँ पे पहुँच चुकी है और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुल चुकी है। वकला की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ पे पार्लियामेंटेरियंस भी पहुँच चुके हैं और इमरान खान के हवाले से जब वो आएंगे तो सूरत हाल वो भी दिखाएंगे। और अगर मुलाकातों के हवाले से, क्योंकि 100% श्योर करवाया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से बड़ा कोई सरप्राइज़ देने जा रही है। शौकत बसरा यहाँ पे पहुँचे हैं। शौकत बसरा साहब, बड़ी तशवीशनाक खबरें हैं इमरान खान की स्पेशली रिपोर्ट के हवाले से और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुल चुकी है। पहली इस्तदा क्या करेंगे? जैसे 9 मई को इमरान खान साहब गिरफ्तार हुए और 11 मई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तलब किया यहाँ पे, तो आज पहले गुजारिश यही उठाएंगे कि खान साहब को यहाँ पे तलब किया जाए। देखिए, अब जो कल सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा की है उसमें वाज़ेह हो गया है कि जो हमारे खदशात थे, जो शकुक व शुबहात थे, वो तो हकीकत में तब्दील हो गए, सच में तब्दील हो गए। उन्होंने कहा कि खान साहब की तबीयत अच्छी नहीं है। उन्होंने कहा उनका जो ब्लड प्रेशर है उसमें उतार चढ़ाव है, उनको फिल फॉर मुख्तलिफ टेस्ट की ज़रूरत है। हम तो आज फौरी तौर पे अभी हम सुप्रीम कोर्ट तक पहुँच चुके हैं। जैसे ही अदालत बैठेगी हम कहेंगे कि फिल फॉर कोई वक्त ज़ाया किए बगैर इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल इस्लामाबाद शिफ्ट किया जाए। उनके डॉक्टर्स हैं, दोनों डॉक्टर्स की मौजूदगी में फैसल साहब हैं, आसिफ सईद साहब हैं, दूसरा उनकी फैमिली हो वहाँ पे, उनकी मौजूदगी में उनका इलाज करवाया जाए। हाँ, अगर ये समझते हैं कि उनको बुलाना है, लेकिन ये कहाँ बुलाएंगे? और लेकिन आज मैं बताऊं, आज इन अदालतों इससे पहले पिछले चीफ जस्टिस बंदियाल साहब ने उनको यहाँ पे तलब किया, बुलाया और उनकी जो गिरफ्तारी कलअदम करार दी। फिर काजी फायज ईसा जैसे जस्टिस ने उनको वीडियो लिंक पे यहाँ पे बुलाया। तो ये याहिया अफरीदी के पास तो मामला है। अदलिया ख़त्म हो चुकी है 26-27वीं तरमीम के बाद। हम तो जाहिर है अब इंडिया की अदालतों में तो पेश नहीं होंगे ना, इन्हीं अदालतों में आएंगे। आज फिर मैं कह रहा हूँ उनका टेस्ट है। जब रिपोर्ट अब सामने आ चुकी है, खुद हम नहीं कह रहे, उनकी जेल की अथॉरिटीज़ कह रही हैं कि खान साहब की सेहत तबीयत अच्छी नहीं है। तो आज देखते हैं कि इसके बावजूद अगर आज ये उनको अस्पताल शिफ्ट नहीं करते हैं तो हम लाहेमल तो पहले दे चुके हैं। हमारे उसके पास एहतियाज के पास अलावा हमारे पास क्या लाहेमल है? अच्छा, ये बताइएगा कि जैसे कि सेहत के हवाले से जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो ख़राब दिखाई दे रही है और तो इस हवाले से डॉक्टर की टीम भी यहाँ पे मौजूद है, फैमिली यहाँ पे मौजूद है और कहा जाता है कि मुलाकात की जाए। तो मुलाकात के लिए राज़ी हो जाएंगे या फिर हॉस्पिटल के लिए आप लोग ज़्यादा इस्तदा करेंगे? हमारी इस्तदा तो सिर्फ ये है कि डॉक्टर आसिम यूसुफ साहब, डॉक्टर फैसल साहब, जो उनके ज़ाती मौलज हैं, जो उनका अरसा दराज से देख रहे हैं, उनका देखना ज़्यादा ज़रूरी है। उनको शिफ्ट करें, डॉक्टर्स देखें, फैमिली वहाँ पर मौजूद हो, उनका प्रॉपर ट्रीटमेंट हो। तो जाहिर है जब हमारी मुलाकात हो जाएगी, वहाँ शिफ्टिंग हो जाएगी, तो सारे मसाइल ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएंगे। मुझे एक बात बताइए, 9 महीने से अगर खान साहब की सेहत ठीक नहीं थी या ठीक नहीं है तो क्यों नहीं मिला रहे थे हमें? या अब तो हकीकत सामने आ गई ना। पहले आंख ज़ाया हुई, कह रहे कोई मसला नहीं है, अब कह रहे हैं आंख ठीक हो गई है। अब दूसरी स्टोरी उन्होंने ये कहा कि जी वहाँ पर ब्लड प्रेशर का इशू है और वो उनको लेके भी गए हैं पिम्स। हमें तो इनकी किसी बात पे पहली बात तो यकीन नहीं है। जब तक ख़ुद हमारे डॉक्टर खान साहब को नहीं देख लेते, फैमिली नहीं मिल लेती, इनकी तमाम बातें झूठ हैं जो अभी तक हमारे सामने आई हैं। इसलिए हमारा मुतालबा यही है कि शिफा इंटरनेशनल इस्लामाबाद को शिफ्ट किया जाए। अच्छा, ये भी बताइएगा कि जैसे कि पिछली बार भी हमने देखा है फ्रेंड ऑफ कोर्ट की एक नई कार्रवाई होती है अदालतों से कि फ्रेंड ऑफ कोर्ट जो है वो जाके मुलाकात करे, वो उनकी सेहत के बारे में रिपोर्ट करे। और क्या फ्रेंड ऑफ कोर्ट के ऊपर आप लोग रिलाय कर सकते हैं जैसे कि सलमान सफदर फैमिली? इसके अलावा किसी बात पे हम ना कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे कि उनको फौरी तौर पर मिलवाया जाए और शिफा इंटरनेशनल इस्लामाबाद शिफ्ट किया जाए। यही हमारी सलाह है।
اور یہ دیکھ سکتے ہیں اس وقت بہت بڑی تعداد میں وکلا بھی یہاں پہ پہنچنا شروع ہو چکے ہیں، بڑی تعداد میں ینگ وکلا یہاں پہ پہنچنا شروع ہو چکے ہیں۔ بائی سیکیورٹی کے بھی بڑے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ یہ بڑی اہم ترین اس وقت کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، خصوصی طور پہ عمران خان کی صحت کو لے کر جو معاملات ہیں وہ اس وقت کافی زیادہ جو ہے وہ سنجیدہ دکھائی دے رہے ہیں۔ عمران خان کی ملاقاتوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے جب تک ہاسپٹل منتقل نہیں کیا جائے گا، ان کا علاج نہیں شروع کیا جائے گا، تب تک ہم کسی بھی فیصلے کو جو ہے وہ کنسیڈر نہیں کریں گے۔ اس کے پہلے کہ عمران خان صاحب کو یہاں پہ طلب بھی کیا جا سکتا ہے، اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ عمران خان کو گزشتہ یہی سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہاں پہ طلب کیا گیا تھا، اور جب تو طلب کیا گیا تھا ان کی معاملات کے حوالے سے پوچھا گیا تھا۔ یہ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے دیگر وکلا یہاں پہ غلام مرتضیٰ توری صاحب یہاں پہ موجود ہیں، اور پاکستان آئی ایل ایف کے جنرل سیکرٹری اسلام آباد سے وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، قادر صاحب بھی موجود ہیں۔ توری صاحب، کیا سب سے پہلا کیا آرگو ہونا چاہیے آج کے دن کو اسپیشلی لے کر؟ سب سے پہلے سب چیزوں کو چھوڑ کر آج ہی عمران خان سے ملاقات کرنی چاہیے، اجازت دینی چاہیے، اور عمران خان کو فوری طور پر شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل یا پرمس ہاسپٹل اپنے ڈاکٹروں کے ساتھ منتقل کرنا چاہیے، چونکہ اب بہت ہو گیا ہے۔ جو کل کی رپورٹ آئی ہے اس رپورٹ یہ بہت تشویشناک ہے، اور اس لحاظ سے یہ بہت بڑا پاکستان کا سپریم کورٹ جو ہے نا، اس کے علاوہ کوئی اور کورٹ نہیں ہے، پاکستان کی سب سے بڑی عدالت یہی ہے۔ اس عدالت استدعا کریں گے کہ جیسے بدیال صاحب نے یہاں پہ عمران خان صاحب کو طلب کیا تھا، پھر یا دوسرے قاضی فائز عیسیٰ نے ویڈیو لنک پہ لیا تھا، تو آج طلب کریں گے؟ تشویشناک خبر ہے، اور جب ڈاکٹرز خود بول رہے ہیں کہ ان کی ملاقاتیں کھول دی جائیں عمران خان کی۔ عدالت کو آج سب سے پہلے یہی قدم لینا چاہیے، یہی اقدام کرنا چاہیے کہ سب سے پہلے خان صاحب کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کرے، یا فوری طور پر یہاں آرڈر کیا جائے کہ خان صاحب کو فوری طور پر سب سے پہلے ہسپتال شفٹ کیا جائے۔ اور دیکھو نا، جب تک ملاقاتیں نہیں ہوتی، اب 10 مہینے ہو گئے ہیں، کسی کو بھی نہیں پتہ کہ خان صاحب کی صورتحال کیا ہے۔ اب یہ جو رپورٹ آئی ہے، اس رپورٹ کے اوپر ہمیں ٹرسٹ بھی نہیں ہے کہ یہ رپورٹ صحیح ہے کہ غلط ہے، لیکن پھر بھی عدالت کو فوری طور پر خان صاحب کو شفٹ کرنا چاہیے۔ اور یہ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے مناظر ہیں، دیکھ سکتے ہیں، اور تازہ ترین صورتحال اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، سینیٹرز، پارلیمنٹیرین، وکلا کی ایک بڑی تعداد یہاں پہ پہنچنا شروع ہو چکی ہے، اور اب انتظار کیا جا رہا ہے کہ جیسے ہی یہ کیس شروع ہوگا اس کے بعد عمران خان کے حوالے سے طلب کریں اور یہاں پہ ان کو بلایا جائے۔ اس حوالے سے سیکیورٹی کی بھرپور انتظامات یہاں پہ کر لیے گئے ہیں، اور عمران خان کو ممکنہ طور پہ یہاں پہ طلب کر کے ان کی صحت کے معاملات کو دیکھا جا سکتا ہے۔ وکلا کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور سینئر وکلا یہاں پہ پہنچ چکے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر پوری دنیا کی نظریں آج جمی ہیں، اہم ترین دن قرار دیا جا رہا ہے، اور یہ اس وقت کی اسپیشلی مناظر آپ اس وقت اپنے ٹیلی ویژن اسکرین پہ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ بڑی تعداد میں وکلا یہاں پہ پہنچے ہیں، اور عمران خان کے اہم ترین کیس سماعتوں میں باقی چند منٹ باقی رہ چکے ہیں، اور یہ اس وقت کے خصوصی مناظر آج کا سارا دن ہم دکھائیں گے۔ عمران خان کو کیسے لایا جاتا ہے عدالت سے یہاں تک کیسے پہنچتے ہیں، عدالت کے اندر کارروائی کیا ہوتی ہے، یا ان کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل لایا جاتا ہے، یا جو بھی صورتحال ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آپ ارسا جڑے رہیے۔